नाज़रीन आदाब। मौर्रखा 20 सितंबर 2024 मुताबिक 16 रबीउल अव्वल 1446 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। बिहार के नवादा जिले में बुध की शाम एक जमीन के तनाज़े पर दलित बस्ती में खौफनाक हमला किया गया। दावा किया गया है कि इस हमले में तकरीबन 80 घरों को आग लगा दी गई, जबकि पुलिस का कहना है कि सिर्फ 21 घर जलाए गए हैं। हालांकि इस हमले में किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं है, ताहम इलाके में शदीद खौफ व हिरास फैल गया है। हमला आवरों ने दलितों के घरों को आग लगाई और मकामी लोगों का कहना है कि फायरिंग भी की गई। अगरचे पुलिस ने फायरिंग के दावे को मुस्तरद किया है। पुलिस ने फौरी तौर पर कार्रवाई करते हुए 10 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है और मजीद मुलजिमान की तलाश जारी है। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने नेशनल कॉन्फ्रेंस, PDP और कांग्रेस पर पाकिस्तानी एजेंडे पर अमल पैरा होने का इल्जाम आयद करते हुए बताया कि जमीन पर कोई ताकत दफा 370 को बहाल नहीं कर सकती। उन्होंने कहा कि कांग्रेस, नेशनल कॉन्फ्रेंस और PDP ने जम्मू कश्मीर में सियासी दुकान चलाने के लिए दहाइयों तक नफरत का सामान बेचा। वजीर आज़म ने मजीद कहा कि तीनों खानदानों ने नौजवानों के मुस्तकबिल को तबाह बर्बाद किया है। वजीर आज़म ने कटरा जम्मू में चुनावी रैली से खिताब के दौरान इन ख्यालात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस ने इंतखाबी मंशूर में दफा 370 की बहाली का वादा किया है, लेकिन मैं ये वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि इस कानून को हमेशा हमेशा के लिए दफन कर दिया गया है और कोई भी सियासी जमात इसको यहाँ पर दोबारा नाफिज नहीं कर सकती। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज गोरखपुर में गोरखपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी के 374 करोड़ रुपए से ज्यादा की लागत वाले ग्रीनवुड अपार्टमेंट रिहायशी प्रोजेक्ट के अलाटियों को सर्टिफिकेट तस्लीम किए और तैरते हुए रेस्टोरेंट फ्लोट का इफ्तिताह किया। वजीर आला ने कहा कि इससे पहले रामगढ़तल गंदगी और जराइम का गढ़ बन चुका था, लेकिन आज रामगढ़तल में 3 मंजिला फ्लोटिंग रेस्टोरेंट शुरू किया जा रहा है। लोग यहाँ अपने अहल खाना और मेहमानों के साथ आएंगे और झील के किनारे लुत्फ अंदोज होंगे। जदीद सोच के साथ रामगढ़तल तरक्की और रोजगार के मौके फराहम करेगा। वजीर आला ने कहा कि अब गोरखपुर इलाके के लोगों को गोरखपुर में ही रोजगार मिलेगा। वक्फ तरमीमी बिल 2024 पर मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी की मीटिंग जुमेरात को दारुल हुकूमत की पार्लियामेंट लाइब्रेरी बिल्डिंग में हुई। मीटिंग में चेयरमैन जगदम्बिका पाल, असदुद्दीन ओवैसी वगैरह समेत कमेटी के कई अरकान भी मौजूद थे। मीटिंग में कमेटी ने वक्फ तरमीमी बिल से मुताल्लिक कुछ माहिरीन और स्टेक होल्डर्स के ख्यालात और तजावीज़ को सुना, जिनमें चाणक्य नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी पटना के वाइस चांसलर प्रोफेसर फैजान मुस्तफा, पसमानदा मुस्लिम महाज और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड शामिल है। काबिल जिक्र बात यह है कि मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी 20 सितंबर को एक और मीटिंग भी करेगी, जहां वो वक्फ तरमीमी बिल 2024 पर ऑल इंडिया सज्जादा नशीन काउंसिल अजमेर, मुस्लिम राष्ट्रीय मंच दिल्ली और भारत फर्स्ट दिल्ली की तजावीज़ को सुनेगी। बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती ने जुमेरात को कहा कि जात और फिरका वाराना सियासत में उलझी भारतीय जनता पार्टी और दीगर अपोजिशन पार्टियों के तई अवाम का एतमाद मुतदलदल हो रहा है और ऐसे में मफाद आमा के मसाइल को उठाने वाली उनकी पार्टी के लिए आइंदा असेंबली ज़िमनी इलेक्शन में भरपूर मौका है। असेंबली ज़िमनी इंतखाबात की तैयारियों के जायजे के लिए तलब की गई रियासती जिम्मेदारों और जिलाई सदूर की मीटिंग से खिताब करते हुए मायावती ने कहा कि बीजेपी हुकूमत और अपोजिशन पार्टियों के दरमियान मफाद आमा के मसाइल को उठाने के बजाय जातवाद, फिरकावारियत, जात बिरादरी पर मबनी तंग सियासत करने से उनके खिलाफ अवामी एतमाद में कमी आई है। ऐसी में बीएसपी को मुस्तैदी से अपनी पकड़ अवाम के दरमियान बनानी चाहिए, जिसका फायदा ज़िमनी इलेक्शन में मिलेगा। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि वजीर आज़म नरेंद्र मोदी की बेहतरीन क़यादत और रहनुमाई में मुल्क और रियासत में तरक्याती कामों को तेजी से आगे बढ़ाने का काम किया गया है। नए हिंदुस्तान में तरक्की और सलामती का बेहतरीन माहौल तैयार हो रहा है। नए हिंदुस्तान का नया उत्तर प्रदेश मुल्क की तरक्की के ग्रोथ इंजन के तौर पर उभरा है। वज़ीर आला आज अयोध्या जिला के मिल्कीपुर असेंबली हल्के में मुनक़िदा एक प्रोग्राम में तकरीबन 10 अरब 4 करोड़ 75 लाख रुपए की लागत से 83 प्रोजेक्टों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रखने के बाद अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे, जिनमें 82 करोड़ 83 लाख रुपए से जायद की लागत के 37 प्रोजेक्टों का इफ्तिताह और 9 अरब 21 करोड़ 91 लाख रुपए से जायद की लागत के 46 प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखना शामिल है। अठाधीश का मुआवजा माफिया से करने के बयान पर सफाई देते हुए समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव ने कहा कि वो संत साधुओं का एहतराम करते हैं, लेकिन वो योगी आदित्यनाथ को मठाधीश वजीर आला कहने से पीछे नहीं हटेंगे। उन्होंने जुमेरात को यहाँ मीडिया नुमाइंदों से कहा कि वजीर आला योगी आदित्यनाथ मठाधीश वजीर आला है। सन्यासी गुस्सा नहीं करता है, लेकिन जब से बीजेपी लोकसभा इलेक्शन हारी है तब से उनका तवादुन कुछ बिगड़ गया है। उनके बयान कुछ अलग तरह के आ रहे हैं। एक मठाधीश वजीर आला से आप क्या तवक्को कर सकते हैं। यादव ने यह भी कहा कि वजीर आला पर कई संगीन मुकदमे हैं। ये पहले वजीर आला हैं जिन्होंने अपने इतने संगीन मुकदमात को वापस लिया है।
عالمی شہرت یافتہ تجوید و قرات کے مرکز مدرسہ عالیہ فرقانیہ چوک کا سالانہ جلسہ دستار بندی حافظ عبدالرشید کی سرپرستی میں ہوا۔ مدرسہ عالیہ فرقانیہ کے محترم قاری محمد صدیق نے بتایا کہ ملک میں جہاں جہاں تجوید و قرات کی تعلیم کا رواج ہے، یہ سب دین ہے مدرسہ عالیہ فرقانیہ چوک کی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ حفاظ و قراء ہی نہیں بلکہ اکابر اور نامور علماء کرام، امام اہل سنت مولانا عبدالشکور فاروقی جیسی عظیم شخصیتیں بھی پڑھ کر یہاں سے نکلی ہیں۔ جلسہ دستار فضیلت میں متولیان مدرسہ کے علاوہ کثیر تعداد میں عوام بھی موجود تھے۔ سرکاری زبان کے فروغ کے لیے RDSO میں جاری ہندی فون نائٹ کے تحت 2 روزہ ورکشاپ آج اختتام پذیر ہو گئی۔ اس ورکشاپ میں یونیکوڈ انسٹالیشن اور آفس میں ہندی میں کام کرنے کے طریقے کے علاوہ آئلی دفعات کے بارے میں بھی معلومات فراہم کی گئیں۔ اس دوران ہندی نوٹنگ اور ڈرافٹ رائٹنگ کی مشق بھی کی گئی، جسے تمام شرکاء نے بہت مفید اور معلوماتی بتایا۔ آج ہندی ورکشاپ کے کامیاب انعقاد کے بعد سرکاری زبان کے افسر اکھلیش کمار سریواستو نے شرکاء کو ورکشاپ میں شرکت کے سرٹیفکیٹ تقسیم کیے۔ لینگویج یونیورسٹی میں وائس چانسلر پروفیسر NB سنگھ کے زیر نگرانی NSS اکائی 4 اور 5 کے ذریعے سوچھتا پکواڑا مہم کے تحت صحت و صفائی کے جذبے کو فروغ دینے کے لیے اور اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف و شفاف رکھنے کے لیے کیمپس صفائی مہم چلائی گئی۔ اس پروگرام میں NSS کے رضاکاروں نے کیمپس کے مختلف حصوں، میدانوں، روشوں اور کلاس روم کی صفائی کی اور دیگر طلباء کو بھی کیمپس کو صاف ستھرا رکھنے کی تلقین کرتے ہوئے کہا کہ آپ سبھی لوگ اس صفائی کے مہم میں حصہ لیں اور اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں۔ خبرنامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق لبنان میں گزشتہ 2 دنوں میں پیجرز اور دیگر الیکٹرانک آلات کے دھماکوں پر دنیا بھر میں پائے جانے والے تجسس کے درمیان امریکی میڈیا میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ اسرائیل نے یورپ میں دھماکہ خیز پیجرز بنانے کی جعلی کمپنی بنائی تھی۔ نیو یارک ٹائمز میں شائع ہونے والی ایک رپورٹ میں 3 انٹیلیجنس افسران کے حوالے سے اسرائیل پر یہ الزام عائد کیا گیا ہے۔ حکام کے مطابق ہنگری کی کمپنی BAC کنسلٹنگ کے FT کے پاس تائیوان کی کمپنی گولڈ اپولو کی جانب سے آلات کی تیاری کا ٹھیکہ تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ در حقیقت BAC کنسلٹنگ کے FT ایک اسرائیلی کمپنی کا حصہ تھی۔ دوسری جانب لبنان میں ہونے والے واقعات کی وجہ سے تائیوان میں بھی افراتفری ہے۔ تائیوان کی سیکیورٹی ایجنسیاں لبنان میں گولڈ اپولو سے متعلق پیجرز کے دھماکے کے معاملے کی تحقیقات کر رہی ہیں۔ 2 روز تک لبنان میں حزب اللہ کے جنگجوؤں کے زیر استعمال مواصلاتی آلات میں دھماکوں کے بعد حزب اللہ نے اسرائیل پر جوابی بمباری کی ہے۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج کی غرب اردن اور غزہ سے محاذوں اسرائیل کی شمالی محاذ کی طرف نقل و حرکت جاری ہے۔ مالی مشکلات کا شکار سری لنکا میں اگلے صدر کے انتخاب کے لیے رائے شماری ہفتے کو ہوگی، جو کہ ملک کے بدترین معاشی بحران کے بعد نافذ کردہ غیر مقبول عالمی مالیاتی فنڈ کی کفایت کی پالیسی کے خلاف ایک مؤثر ریفرنڈم ہوگا۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی AFP کے مطابق شری لنکا صدر رانیل وکرما سنگھے نے ووٹر سے کفایت شعاری کے اقدامات کو جاری رکھنے کے لیے نیا مینڈیٹ دینے کی درخواست کی ہے۔ یہ اقدامات ملکی معیشت میں استحکام لائے گا، خوراک کی قلت اور ادویات کی قلت کو بھی ختم کرے گا۔ شری لنکا صدر نے اپنی آخری انتخابی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں معاشی بحران کا خاتمہ کرنے کے لیے اصلاحات جاری رکھنی ہوں گی اور ہمیں ایک نئی معیشت قائم کرنی ہوگی۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا ہے کہ کالعدم تحریک طالبان پاکستان یعنی TTP بڑی دہشت گرد تنظیم ہے جو پاکستان کے بڑے دشمن کی سرپرستی کے ساتھ ملک میں دہشت گرد حملے کر رہی ہے، اور کالعدم TTP تیزی سے ایک ایسے دہشت گرد گروہ کے طور پر ابھر رہی ہے جس کے سائے تلے دیگر گروہ جمع ہو رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے منیر اکرم نے دنیا کو افغانستان میں اور افغانستان سے ہونے والی دہشت گردی کے سنگین خطرے سے خبردار کرتے ہوئے اس بات کی نشاندہی کی کہ اقوام متحدہ کی مانیٹرنگ ٹیم کی 34ویں رپورٹ نے افغانستان سے جنم لینے والی دہشت گردی کے پریشان کن پہلو پر خاطر خواہ روشنی ڈالی ہے۔ خبرنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر